नाज़रीन आदाब, मुंसिफ टीवी में आप सभी का इस्तकबाल है। मैं हूं सैयद अहमद जीलानी और आप देख रहे हैं JKL डायरी। सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। CAA के निफाज के सिलसिले में पुरतशद्दुद एहतजाज से मुसलमान रहे बाज, PDP सदर महबूब मुफ्ती का मशवरा। समाजी चैलेंजों के तनाजुर में मसाजिद को समाजी बेदारी और इस्लाह का बनाया मरकज, मीर वाइज कश्मीर मौलवी मोहम्मद उमर फारूक की मुसलमानों को तलकीन। ADC हंदवाड़ा ने किया मार्केट का अचानक दौरा, कीमतों को एतदाल पर रखने और रेट लिस्ट चस्पा रखने की दुकानदारों को दी हिदायत। श्रीनगर में आलमी लेबॉर्ट्री टेक्नीशियन डे पर एहतजाजी मुजाहरा, मुजाहरीन ने टेक्निकल एस्टैब्लिशमेंट एक्ट में नरमी का किया मुतालबा। सियाहती मकाम गुलमर्ग में हुई ताज़ा बर्फबारी, दर्जा हरारत में आई कमी, श्रीनगर शहर में दोपहर से हुई बारिश। आइए शुरुआत करते हैं पहली बड़ी खबर से। चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजीव कुमार ने बुध को जम्मू कश्मीर में मीडिया से बात करते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन लोकसभा और असेंबली इंतखाबात के इनेकाद के बारे में फिक्रमंद है, लेकिन इसके बारे में हतमी फैसला किया जाएगा कि आया वो इंतखाबात एक साथ कराए जाएं। उन्होंने कहा कि सिक्योरिटी एजेंसियों और सियासी जमातों के साथ मशावरत के बारे में इस बारे में कतई फैसला किया जाएगा। जम्मू कश्मीर प्रकृति की एक बेहतरीन कृति है। आज हम यहाँ जम्मू कश्मीर में चुनावी तैयारियों का जायजा लेने के लिए आए। कल हमने श्रीनगर में बैठकें की और आज जम्मू में बैठकें की। इस सब में क्या हुआ इसका मैं एक विवरण आपको दूंगा, बट उससे पहले आप सबके माध्यम से मेरी सभी मतदाताओं से गुजारिश है कि वो चुनाव के इस त्यौहार में बढ़ चढ़ के हिस्सा लें, और ख़ास तौर से यूथ से। हमने बहुत सारे यूथ वोटर्स को जोड़ा है अपने वोटर लिस्ट में, मैं बताऊंगा किस प्रकार से। तो नौजवानों के साथ साथ राजनीतिक दलों को भी इस लोकतंत्र के महापर्व में भाईचारे और अमन के माहौल में लोकतांत्रिक त्यौहार के रूप में इसे मनाएं, ऐसा सबसे हमारा अनुरोध है। हम बिल्कुल दृढ़ संकल्प हैं, बिल्कुल कमिटेड हैं। जो चुनाव हम कराएंगे JNK में भी और पूरे देश में भी, जिसकी तैयारी पूरे देश में चल रही है, ये हमारा लास्ट विजिट है। स्टेट्स को हम विजिट कर चुके हैं काफ़ी। बिल्कुल पीसफुल, प्रलोभन मुक्त और अधिक से अधिक भागीदारी के साथ कराएं, ऐसा तैयारी हमने की है। और ऐसा हम क्यों कह रहे हैं इसका भी विश्वास आपको कैसे हो ये भी आपको बताएंगे। PDP की सदर महबूबा मुफ्ती ने मुल्क के मुसलमानों पर जोर दिया कि वो CAA के निफाज के सिलसिले में पुरतशद्दुद एहतजाज करने से बाज रखें। महबूबा ने श्रीनगर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि ये एक्ट बजाते खुद मुस्लिम मुखालिफ है और BJP इंतखाबी फ़ायदे के लिए मुसलमानों को उकसाना चाहती है। महबूबा ने लोगों से कहा कि वो BJP को शिकस्त देने के लिए एहतियात से वोट डालें। अपील ही कर सकती हूँ तमाम जो हमारे हिंदू भाई बहन हैं और ख़ासकर जो मुसलमान हैं कि इनके इस जाल में फंसना नहीं है। हमें अभी सड़कों पे आने की ज़रूरत नहीं है। हमारे जो इस कम्युनिटी के जो सीनियर लोग हैं वो अदालत में गए हैं, और खुशी की बात यह है कि पिछले कुछ देर से जो सुप्रीम कोर्ट के जो फैसले भी आ रहे हैं वो भी किसी हद तक लोगों के हक़ में आ रहे हैं, आवाम के हक़ में आ रहे हैं। तो इस वक्त मौका है वोट से जवाब देने का। मीर वाइज कश्मीर मौलवी मोहम्मद उमर फारूक ने इबादतगाहों के अलावा मुआशरे को दरपेश मुसलसल समाजी चैलेंजों के तनाजुर में मसाजिद को समाजी बेदारी और इस्लाह के मौसर मराकज़ बनाने पर जोर दिया। उन्होंने उलमा इकराम और मसाजिद के इमामों पर जोर दिया कि वो इस माह मुबारक में इस्लाह मुआशरा के हवाले से अपनी ज़िम्मेदारियों का एहसास करें और अपने खुतबात में इस माह मुक़द्दस की बरक़ात और फ़ज़ाइल बयान करते हुए ज़ाती और मुआशरती इस्लाह पर जोर दें।
नवाकदल के रिशनर में नौतामीर शुदा महाजर मिलत मस्जिद शरीफ का इफ्तिताह करते हुए मीरवाज ने इलाके के लोगों को मस्जिद की तामीर में उनकी कोशिशों पर मुबारकबाद दी। तवील अर्स के पास आज यथ इलाकस कुन मौका आव हजरातन से मुलाकात करनु हालात वाक़यात क्या रूद बहरहाल जो तो मैंने खुद ज़्यादा बेहतर खबर इस इन मस्जिद पाक को इफ्तिताह करान तो ये नमाजी करनु तिलावत ही करनु ये रुकू तो सुजूद करनु इंशाअल्लाह تم بنن سانہ نجات ذریعہ انشاءاللہ شرف ووٹ کنہ تکس نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیرت پاک آج سری نگر میں عالمی لیبارٹری ٹیکنیشین ڈے کے موقع پر کئی لیب ٹیکنیشینز نے احتجاجی مظاہرہ کیا اور کلینکل اسٹیبلشمنٹ ایکٹ میں نرمی کا مطالبہ کیا۔ کشمیر پرائیویٹ ڈائگنوسٹک سینٹرز ایسوسی ایشن کے صدر کے مطابق حکام نے ان سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ وہ اپنی لیبس میں مختلف ٹیسٹ کے لیے لیبس کے تجربہ کار MBBS ڈاکٹر کی خدمات حاصل کریں، جس سے ان کے مالیات پر مزید بوجھ پڑتا ہے۔ انہوں نے انتظامیہ سے ان کے مطالبات پر غور کرنے کی اپیل کی۔ بٹ انفارچونیٹلی آپ دیکھ رہے ہیں ہم سڑکوں پہ آئے ہوئے ہیں، لیبارٹری ٹیکنیشین ڈے من رہا ہے پوری دنیا میں، لیکن ہمارے سے ہمارا نام چھینا جا رہا ہے، ہمارے سے ہمارے کام کرنے کا حق چھینا جا رہا ہے۔ اسی چیز کے لیے یہ سائلنٹ پروٹیسٹ ہم نے کیا ہے آج یہاں پہ۔ بات یہ ہے کہ ہمارے سے جو ہم اپنا کام کرتے آ رہے تھے وہ ہم سے چھینا جا رہا ہے۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم سے کہا جا رہا ہے کہ آپ کو ایک MBBS ڈاکٹر بورڈ کرنا ہے اپنی لیبارٹریز پہ، اور خالی MBBS ڈاکٹر نہیں، اس کے ساتھ اس کے پاس 3 سال کی ایکسپیرینس ہونی چاہیے جنرل لیبارٹری میں۔ سری نگر کے ڈاؤن ٹاؤن میں واقع پتھر مسجد کے اسلامیہ ربل علاقے میں کل دیر رات آگ لگنے کے واقعے میں کم از کم 4 مکانات کو نقصان پہنچا۔ عین شاہدین کے مطابق صبح 1:15 پر پتھر مسجد کے قریب ایک گھر میں آگ لگی اور کچھ ہی دیر میں دوسرے گھروں میں پھیل گئی۔ تنگ گلیوں کی وجہ سے فائر بریگیڈ کو موقع پر پہنچنے میں کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ آگ لگنے کی وجہ شارٹ سرکٹ بتائی جاتی ہے۔ یہ 12:30 آگ سٹارٹ ہو گئی، جو کہ صبح کے 3:30 تک چل رہی تھی۔ ہم لوگوں نے فائر بریگیڈ سے بھی کانٹیکٹ کیا، یہاں پہ تنگی ہونے کی وجہ سے وہ ٹائم پہ نہ پہنچے، لیکن جب وہ پہنچے انہوں نے پورا کوآپریٹ کیا۔ صبح کے 3:30 بجے تک 4 مکان آگ میں لپیٹے، لگ بھگ 1 کروڑ سے اوپر نقصان ہے۔ سارا جو چاروں مکان ہیں وہ بیچارے سارے کے سارے مطلب لیبر ہے۔ یہ جہاں پہ آپ مجھ سے بات کریں، میری مما اور خالی میں رہتے ہیں اس گھر میں۔ میں تب 14 برس کی تھی جب میرے فادر کی ڈیتھ ہو گئی، تو کوئی کچھ آسرا نہیں۔ رات گئی کم، أسۍ آیہِ خۄفتن نٮ۪ماز پٔرِتھ بَتہٕ کھیوٚو، پتہٕ شیٚنگۍ، منٛزٕ بجے 2:02 یپٲرۍ گٔے کرٛٮ۪کھ۔ مےٚ دوٚپ فون ما روٚٹ کانٛہہ نفر، بہٕ درٛاس دارِ کِنۍ، اَتہِ وٕچھ مےٚ ییٚتہِ نار دزان طوٗفانُک۔ مےٚ مُژروو دروازٕ پنُن، شُرٮ۪ن کٔرٕم تھپھ، واتان ووتُس بہٕ ہُتٮ۪تھ ژلان تہٕ مےٚ آو یہِ پھٮ۪رن تہِ مُشکِلی سان اَتھِ، تیُتھ اوس نار چلان، مےٚ دوٚپ اَسہِ گوٚژھ پان بچُن، تہٕ پتہٕ ٲسۍ بِہِتھ اوٚڑ گٲنٛٹہٕ کھنٛڈ لوٚگُکھ تہٕ مگر آے۔ محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی کے مطابق موسم سرما کے مشہور سیاحتی مقام گلمرگ میں تازہ برف باری ہوئی، جس سے درجہ حرارت میں کمی آئی ہے۔ گلمرگ کے میدانی علاقوں میں ہلکی برف باری کی، جبکہ پہاڑی علاقوں میں درمیانی برف باری ریکارڈ کی گئی۔ ادھر سری نگر شہر میں بھی دوپہر سے ہی بارش ہوئی۔ MET نے کل دوپہر سے موسم خشک ہونے کی پیشگوئی کی ہے۔ ADC ہندواڑہ نے آج ہندواڑہ مارکیٹ کا اچانک دورہ کیا، جس دوران انہوں نے دکانداروں کو ہر اشیاء کے قیمتوں کو اعتدال پر رکھنے اور نرخ نامہ چشمہ رکھنے کی ہدایت دی۔ تفصیلات کے مطابق بدھ کے روز شمالی قصبہ ہندواڑہ بازار کی چیکنگ کی گئی۔ حکام نے بتایا کہ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ADC ہندواڑہ عزیز احمد راتھر، EO ایگزیکٹو افسر MC ہندواڑہ SHO شوکت احمد اور فوڈ اہلکار کی سربراہی میں ایک ٹیم نے آج بازار کا اچانک معائنہ کیا۔ ایک آرڈر نکالا تھا، ہم نے بھی پہلے بھی نکالا تھا کہ مارکیٹس میں چیکنگ رہے گی
اور اس میں مختلف طرح کے ڈپارٹمنٹ ہیں، ان کا اشتراک رہے گا۔ آج ہم نے بھی ایک نظر ہندوارہ مارکیٹ کو سرسری ایک نظر ماری تو بہت سارے مسئلے جو ہیں، بہت ساری پرابلمز جو لوگوں کو درپیش ہیں وہ ہم نے بھی دیکھی، آج خود مشاہدہ کیا ان کا۔ ان سب کا ازالہ دھیرے دھیرے کیا جائے گا۔ تاہم جو ابھی انسٹنٹ ہیں وہ ہیں، ایک تو جو ہمارا جو بھی اشیاء ضروریہ ہیں ان کی اویلیبلٹی اور ان کا صاف ہونا، معیاری ہونا، کوالٹی ان کی بہتر ہونا، یہ ہم انشور کریں گے کہ اگر عام سائل جو ہیں، عام خریدار جو ہیں، کوئی چیز لیتا ہے، چاہے کھجور لیتا ہو، چاہے سبزی لیتا ہو، میٹ لیتا ہو، چکن لیتا ہو، وہ ایک تو مناسب دام جو اس کے لگنے ہیں وہ لگے، دوسرا اس کی جو کوالٹی ہے وہ مینٹین کی جائے۔ یہ تو ہم امیجیٹلی کر سکتے ہیں، ہمارے میونسپلٹی کے لوگ ہیں وہ کر لیں گے، ہمارے یہاں کے پولیس کے آلریڈی لوگ یہ کام کر چکے ہیں اور بھی کریں گے، اور میں نے تو پہلے کارروائی کرنی ہوگی، اور جو لوازمات ہوں گے وہ ہم مل بیٹھ کے جو ٹریڈرز ہیں یہاں کے ان کے ساتھ، جو باقی ریڈے والے ہیں ان کے ساتھ، اس کے بہت سارے جو سدباب کرنے ہیں وہ کر لیں گے، وہ ہم کر لیں گے۔ صفائی کے حوالے سے جو آپ کہتے ہیں، ایک تو روزمرہ صفائی جو کام کرنا ہے اس میں کئی چوک ہو سکتی ہیں، اگر چوک رہے گی تو وہ جو کہیں ہم نے بھی دیکھا جس میں چوک رہے گی صفائی میں تو اس میں جو ملوث پایا جائے گا یا جس کی کوتاہی نظر میں آئے گی اس کے خلاف ہم کارروائی۔ ایس ایس پی ڈوڈا جاوید اقبال کی ہدایت پر آج گندھو میں ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف خصوصی مہم چلائی گئی۔ مہم کی سربراہی ایس ایچ او تھانہ گندھو انسپکٹر پرویز احمد کھانڈے نے اس کی مہم کے دوران بہت سی گاڑیوں کے چالان ضبط کیے۔ ڈرائیونگ لائسنس، فٹنس سرٹیفکیٹ کے بغیر گاڑیوں پر اضافی ریس کیریئرز اور لوڈنگ اوور چارجنگ پر خصوصی توجہ دی گئی۔ ڈرائیوروں اور یونین کے سربراہوں کی گاڑیوں پر ریٹ لسٹ چسپاں کرنے کی بھی ہدایت دی گئی تاکہ اوور چارجنگ سے بچا جا سکے۔ کچھ سال پہلے جو ٹریفک سگنل انسٹال کی گئی تھی ڈسٹرکٹ اننت ناگ میں، لیکن آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ کہیں پر بھی فنکشنل نہیں ہے۔ جو اس کا جو موٹیو تھا وہ انسٹال کرنے کا کہ ٹریفک جام کم ہو، لوگوں کو دشواریوں کا سامنا کم کرنا پڑے۔ جیسا کہ آپ میرے پیچھے یہ روڈ دیکھ رہے ہیں، اس میں جی ایم سی اننت ناگ بھی آتا ہے اور میٹرنٹی ہاسپٹل بھی آتا ہے۔ تو یہاں پہ جو لال چوک کا علاقہ ہے یہ ہب ہے سارے ٹریفک کا، اور ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر بھی یہیں پر ہے۔ تو یہاں پر ٹریفک جام کا بہت لوگ اس کا شکار ہوتے ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ جو پیشنٹ ہوگا، جو دور دراز علاقوں سے پیشنٹ وہاں پہ ریفر ہوتے ہیں، چاہے جی ایم سی ہو چاہے میٹرنٹی ہاسپٹل، ان کو بھی وہاں پہنچنے میں دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ اگر ڈیلیوری کا ٹائم ہوتا ہے کسی لیڈی کو، ہم بھی ماں بہن والے ہیں تو اس کو۔ کشتواڑ وقف بورڈ کے ایڈمنسٹریٹر فردوس احمد بھوانی کا اپنے گاؤں سگدی ہاڑا کے دورے کے دوران کشتواڑ مرکزی جامع مسجد کے امام مولانا فاروق حسین کچلو، مسجد اسراریہ کے امام قاری منظور احمد گنائی اور دیگر ائمہ مساجد کے امام ہمراہ تھے۔ وقف بورڈ کے ایڈمنسٹریٹر فردوس احمد بھوانی نے اپنے بیان میں کہا کہ اس وقت جموں کشمیر وقف بورڈ کی چیئرپرسن ڈاکٹر درخشاں اندرابی کی نگرانی میں پورے جموں کشمیر یوٹی میں جس طرح سے کام ہو رہے ہیں قابل تعریف ہے۔ آج تک کسی کشتواڑ کے لوگوں نے یہ والے آپ کے حافظ قرآن اور دین کے جو علماء تھے ساتھ آئے ہیں، یہ بہت کی خوش قسمتی تھی کہ اتنے علماء آپ کے یہاں آئے تھے، لیکن کن لوگوں نے یہاں ان کو کیا بنایا، کیا بولا ہے کہ دین کی باتوں سے بھی روکا جاتا ہے۔ امام صاحب اس میں پہلا جمعہ آنے والا ہے، میری طرف سے ایک ذاتی ضلع انتظامیہ گاندربل نے آج پنچایت گھر کجپورہ گاندربل میں ہفتہ وار بلاک دیوس پر پروگرام منعقد کر کے ایک اہم اقدام انجام دیا، جس کی صدارت ایڈیشنل ضلع ترقیاتی کمشنر ADCC مشتاق احمد سمنانی نے کی۔ اس تقریب میں مختلف سٹیک ہولڈرز بشمول SDM کنگن، ADC ایگزیکٹو انجینئر کے PDCL، تحصیلدار کنگن، ضلعی افسران اور DDC ممبر کنگن، سول سوسائٹی کے ارکان، ممتاز شہریوں اور کنگن سب ڈویژن کے مقامی لوگوں کی پرجوش شرکت دیکھنے میں آئی۔ تقریب کے دوران متعدد متعلق مسائل اٹھائے گئے جو کمیونٹی کے خدشات اور امنگوں کی عکاسی کرتے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر گاندربل شامبیر نے آج ایک روزہ ورکشاپ کی صدارت کی، جس کا مقصد گاندربل اسمبلی حلقے کے اندر بوتھ لیول افسران کی صلاحیتوں کو بڑھانا تھا۔ بوائز ہائر سیکنڈری اسکول گاندربل کے آڈیٹوریم میں منعقدہ ورکشاپ نے شفاف اور منصفانہ انتخابی طریقوں کو فروغ دینے میں BLOز کے اہم کردار کو تقویت دینے کے لیے ایک پلیٹ فارم کے طور پر کام کیا گیا۔ انٹریکٹیو سیشنز کے ذریعے شرکاء نے اپنی ذمہ داریوں کے بارے میں گہری بصیرت حاصل کی، خاص طور پر انتخابات کے دوران ماڈل کوڈ آف کنڈکٹ
MCC की पाबंदी को यकीनी बनाया जा सके। जिला बारामूला के सरहदी इलाके उड़ी के मोरा गांव में आज लोगों ने महकमे बिजली और इंतजामिया के खिलाफ ज़बरदस्त एहतजाज किया, जिसमें बारामूला उड़ी नेशनल हाईवे भी बंद किया गया, जिसकी वजह से गाड़ियों की आमदरफ्त भी बंद रही। लोगों का कहना था कि महकमे बिजली अपनी मनमानी करता है। एक तो हमें पूरी तरह से बिजली फराहम नहीं की जाती, जो कि 24 घंटों में चंद ही घंटे बिजली होती है। बिजली फीस में भी काफ़ी इजाफा कर दिया गया है। अब लोगों ने गवर्नर इंतजामिया से गुजारिश की है कि इस मसले की तरफ गौर करें। महकमा वाइल्ड लाइफ वार्डन बारामूला ने आज बताया कि जो नेशनल पार्क काजीबाग लिम्बर में कायम है, इसके लिए मुस्तकबिल में बारामूला और उसके मुख्तलिफ इलाकों में बिलबोर्ड्स और साइन बोर्ड्स नस्ब किए जाएंगे। इससे टूरिस्ट को मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ेगा। जो टूरिस्ट आते हैं या और कोई वाइल्ड लाइफ लवर्स एंथुसियास्ट आते हैं, उनके लिए हमारे पास उस पर इंफॉर्मेशन मौजूद है। लेकिन हाँ, आपने सही फरमाया कि कहीं हमारे जो लोकेशन है, हमारी काजीनाग या उसका अप्रोच जो है, वहाँ पर कुछ बिलबोर्ड्स या साइनेज की कमी है, जो हम पूरी करने जा रहे हैं। इंशाल्लाह हमारा जो नेक्स्ट APO गया है, उसमें हमने इस पर ख़ास तवज्जो दी है कि जो ये कमी है बिलबोर्ड्स की और साइनेज की, ये पूरी हो जाए। तो इन जो एंट्री पॉइंट्स हैं हमारे काजीनाग नेशनल पार्क का, वो लिम्बर है, लिम्बर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की तरफ से। तो वहाँ इजी अप्रोच है, रोड भी बनी हुई है, राइट अप टू और बाबा गेल वहाँ तक रोड बनी हुई है। देखिए, ये बहुत इम्पोर्टेंट इशू है, जो जहाँ तक नॉर्थ कश्मीर का ताल्लुक है, चाहे बारामूला डिस्ट्रिक्ट है, कुपवारा डिस्ट्रिक्ट है या बांडीपुरा डिस्ट्रिक्ट है, इसमें जो ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट के हवाले से बड़े हॉट स्पॉट्स हैं, जहाँ पर बड़ी जो इनके इंसिडेंट्स हैं वो बड़े ज़्यादा हो रहे हैं कुछ साल से। अनफॉर्चुनेटली कुछ डेथ्स भी हुई हैं और इंजरीज़, ह्यूमन इंजरीज़ भी हुई हैं हाल ही में। तो इस हवाले से हमारे कंट्रोल रूम्स बने हुए हैं हर जगह। हमारे इस वक्त 6 कंट्रोल रूम्स काम कर रहे हैं इन 3 डिस्ट्रिक्ट्स में, जिनके नंबर, जो फ़ोन नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर पूरे। एंटी करप्शन ब्यूरो जनूबी कश्मीर ने जम्मू कश्मीर पुलिस और सिविल इंतजामिया के ताउन से आज सुबह ज़िला पुलवामा के इलाके में पोचल में नसीर अहमद अंद्राबी वल्द मोहम्मद अमीन के रिहायशी मकान पर छापामार कार्रवाई अंजाम दी। ये छापामार कार्रवाई एंटी करप्शन ब्यूरो जनूबी कश्मीर के दफ्तर में दर्ज एक पुराने केस के सिलसिले में अंजाम दी गई। नसीर अहमद अंद्राबी 2 साल कबल म्यूनसिपल काउंसिल शोपियां में सेक्रेटरी के तौर पर काम कर रहे थे और उनके सेक्रेटरी के दौर में ACB में एक केस दर्ज हुआ था और तहकीकात जारी थी। और आज इस सिलसिले में पोचल इलाके में उनके रिहायशी मकानात पर छापा मारा गया। ये बात काबिल ज़िक्र है कि मज़कूरा शख्स को 3 साल पहले करप्शन केस में मुअत्तल किया गया था, तब यह म्यूनसिपल कमेटी शोपियां में बहैसियत सेक्रेटरी तैनात था। जनूबी कश्मीर के ज़िला अनंतनाग के हटी गांव नामी इलाके की सड़क खस्ताहाली का शिकार हो गई है, जिसकी वजह से मकामी लोगों को सख्त परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। मकामी लोगों के मुताबिक हटी गांव से खरम जाने वाली ये 2 किलोमीटर लंबी सड़क को 5 साल पहले महकमा तामीरात आम्मा की जानिब से मैग्नेमाइज़ किया गया था, लेकिन कुछ अरसा गुजरने के बाद ही सड़क की हालत फिर से खस्ता हो गई। उन्होंने मज़ीद कहा कि मज़कूरा सड़क के आसपास कई सेब के बागात हैं, जिन तक पहुँचने के लिए यह वाहिद रास्ता है और खेती या मेवा उतारने के दौरान उन्हें कई परेशानियों का सामना करना पड़ता है। वहीं सड़क पर जगह जगह शुगाफ बने हुए हैं, जिसकी वजह से बारिश के दौरान मकामी लोगों के उबूर व मरूर में काफ़ी मुश्किलात पेश आती हैं। खासकर हामला ख़वातीन को काफ़ी दुश्वारी और परेशानी होती है। अगर हम इस रोड की बात करेंगे, आज से 5 साल इसको बनाया गया, लेकिन इसको एक ही साल लगा, ये उठ गया है। पता नहीं इसको क्या, उन्होंने क्या, R&B वालों ने क्या डाला था, मेरे ख्याल से डुप्लीकेट था। अगर हम बात करेंगे, ये कनेक्ट है हमारे बागात की जानिब। हमको बहुत ज़्यादा मुश्किलात पेश आती है। यहाँ पे जो ये रोड है, ये हमारा मेन रोड है, यहाँ पर हमारे बागात है, जो फ्रूट यहाँ पे निकलते हैं, एप्पल्स, ज़्यादा काम हमारा यहीं पे रहता है। ज़्यादा हर साल हमारा काम यहीं पे रहता है। कुछ साल पहले यहाँ पे जो रोड आया था, बट मुझे नहीं लग रहा है उन लोगों ने इन पे मैगडम डाला है, शायद डुप्लीकेट वाला मैगडम डाला है। 2-3 महीने के बाद सारा मैगडम उठ गया है यहाँ से। शायद 5-6 साल हो गए इसमें।
तरबल गुरेज बांडीपुरा के मकामी बाशिंदों ने इंतजामिया के खिलाफ एहतजाज करते हुए इस बात का इजहार किया कि उनके गांव की सड़क बर्फ की वजह से गुज़श्ता 2 हफ्तों से बंद पड़ी है और इंतजामिया की जानिब से इसे खोलने की कोई भी कोशिश आज तक नहीं की। उन्होंने मज़ीद कहा कि इस गाँव में पिसियाँ गिर आने के ख़तरात रहते हैं, तो ऐसे में अगर कोई एमरजेंसी आती है तो फिर गाँव से बाहर कैसे निकला जाए। उन्होंने इंतजामिया से अपील की कि गाँव की सड़क से जल्द बर्फ़ हटाई जाए ताकि किसी भी एमरजेंसी से बर वक्त निपटा जा सके। वहीं एमईडी के अफसरान से हमारे नुमाइंदे ने रब्ता करने की कोशिश की थी, ताहम उन्होंने फ़ोन कॉल का जवाब नहीं दिया। और अब आखिर में सुर्खियों पर एक नज़र। CAA के नफाज के सिलसिले में पुरतशद्दुद एहतजाज से मुसलमान रहे बाज, PDP सदर महबूबा मुफ्ती का मशवरा। समाजी चैलेंजों के तनाजुर में मसाजिद को समाजी बेदारी और इस्लाह का बनाए मरकज, मीरवाइज कश्मीर मौलवी मोहम्मद उमर फारूक की मुसलमानों को तलकीन। ADC हंदवाड़ा ने किया मार्केट का अचानक दौरा, कीमतों को एतदाल पर रखने और रेट लिस्ट चश्मा रखने की दुकानदारों को दी हिदायत। श्रीनगर में आलमी लेबोरेटरी टेक्नीशियन डे पर एहतजाजी मुजाहरा, मुजाहिरीन ने टेक्निकल एस्टेब्लिशमेंट एक्ट में नरमी का किया मुतालबा। सयाहती मकाम गुलमर्ग में हुई ताज़ा बर्फबारी, दर्जा हरारत में आई कमी, श्रीनगर शहर में दोपहर से हुई बारिश। JKL डायरी में फिलहाल इतना ही, कल आपसे फिर होगी मुलाकात। आदाब।